चाहे पूछें तो इंशाल्लाह जी जो है आप जाना चाहें वो जा सकते हैं, जो सवालात पूछना चाहें वो पूछ सकते हैं। जी आप चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आप रेज हैंड करके पूछ सकते हैं। जी ब्रदर आपको अनम्यूट किया है, मोहित बिलाल। अब तुम्हारा ये रेड वाला तुमने लिया था, बस कर दो ये खुदा मदीना चलो। ब्रदर आपको अनम्यूट किया। जी जी पूछे। जी आज मेरी फर्स्ट क्लास थी और मुझे बड़ा मजा आया, काफी कुछ सीखने को मिला और इंशाल्लाह मैं आगे कंटिन्यू भी करूंगी। आपने बीच में बताया था गोल ता के बारे में, वो मुझसे मिस हो गया था, अगर आप रिपीट कर दें गोल ता का क्या है मकसद? चलें, एक तो आपकी नई क्लास थी तो आपको वेलकम अबोर्ड पहली थी। कोशिश करें किसी से आप जिन्होंने आपको रेफरेंस दिया वो आपकी पिछली क्लासेस का भी हेल्प कर दें पढ़ने के लिए। हमने पीछे ये पढ़ा था कि गोलता मुअन्नस की निशानी होती है और कैसे मुजक्कर से मुस्लिम से मुस्लिमा गोलता मुअन्नस की निशानी, और इसकी जमा बनती है अलिफ्ता लगाने से। अलबत्ता ये हमेशा नहीं होता, कभी ऐसा भी हो सकता है जैसे अभी हमने इलाहुन से आलिहतुन पढ़ा है तो यहाँ भी गोलता आई है लेकिन ये जमा बना रही है उसको, तो ये कुलिया हमने देखा। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर मुकद्दस मुर्तजा। अस्सलाम वालेकुम सर। सर आपने मिन का मतलब भी से बताया है और अन का भी से, तो इनमें डिफरेंस थोड़ा समझा दें प्लीज। मैंने थोड़ा सा क्लैरिफाई किया था, दोबारा आपको बताता हूँ। मिन का मतलब होता है किसी की तरफ से, उससे, और अन का मतलब होता है साथ, किसी के साथ, किसी से। मैं आपसे राजी हुआ, इसमें से जो है ना आपके साथ वाला से है, ठीक है। और मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं तो इसमें आपके साथ बात नहीं हो रही लेकिन आपसे कुछ जो है ना आपकी तरफ से मुझे कुछ पूछना है, तो इस तरह से आपको इसको फर्क, दोनों में थोड़ा सा फर्क है और अरबी कॉन्टेक्स्ट में असल में सही फर्क इसका समझ आएगा। जी सिस्टर जी हमारा ब्रदर जाकिर। हाँ ब्रदर जाकिर भी सवाल पूछे। एक सवाल चैट बॉक्स में है, सिस्टर हमारा रऊफ कह रही हैं ग्रामर को याद रखना मुश्किल हो रहा है, अगर उसकी स्लाइड शो के बजाय वैसे ही मटेरियल मिल जाए तो प्रिंट करना आसान होगा। तो सिस्टर हमारा आपके पास तो हमारा बुक भी होगी ना, बुक की सॉफ्ट कॉपी भी हमने उसमें डाली हुई है ग्रुप में, तो आप वहां से प्रिंट कर लीजिए। दूसरा आपको मैं ये दावत दूंगा कि दोहराई की क्लास में हमारे एक्यूटी बड़ी अच्छी प्रैक्टिस करवाते हैं ग्रामर की, हर दोहराई की। आज भी हमारी बहन करवा रही थी सिस्टर सना, तो कोशिश किया करें उसका हिस्सा बन जाए तो बेहतर हो जाएगा। जी ब्रदर जाकिर पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर मैंने अस्सलाम। ये पूछना था कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह और अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह एक जगह हम लाम के साथ मिला रहे हैं जबकि दूसरी जगह हम मीम के साथ नहीं मिला रहे, तो ये कमरी और शमसी हुरूफ के डिफरेंस की वजह से या कोई और वजह है? हाँ माशाल्लाह बिल्कुल ठीक, ये अरबी के कवायद हैं। बिल्कुल उन कवायद की वजह से वहाँ हम मिलाते हैं, यहाँ हम नहीं मिलाते। और अरबी जुबान जो है चूंकि बड़ी वसी व बलीग है वो अपने हिसाब से चीज़ों को लाती है, तो आपने बिल्कुल सही गैस किया माशाल्लाह। बस इसमें साथ ये ज़हन में रख लें कि दोनों आन और आन्ना का माना के है, और जो हमारे मर्द हजरात हैं खास तौर पे अगर वो अजान दे रहे हों तो इस फर्क को जहन में रखें कि किस तरह सही अदायगी उसकी करनी है। अन पहले वाले में अल बन जाता है और दूसरे में अन्ना, पूरा अन्ना ही प्रोनाउंस होता है। जी जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर ताहिरा अशरफ। अस्सलाम वालेकुम सर। सर मैंने ये वालेकुम पूछना था कि वो सलाम। जो आपने इस क्लास के स्टार्ट में, लेक्चर के स्टार्ट में एक अजान की ऑडियो सुनवाई थी, वो ऑडियो हमें ग्रुप में मिल सकती है, उस अजान की ऑडियो? बिल्कुल मिल सकती है, ये जरा हैवी फाइल्स होती हैं तो थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन मिल सकती है आपको। जज़ाकल्लाह। जी जी मेरे ख्याल है रिवीजन क्लास का पूछ रहे सर, चैट ब्रदर बॉक्स में रिवीजन टाइम। पूछ रहे हैं रिवीजन क्लास कब होती है, तो इजाज साहब बताएं ब्रदर, इजाज आपके लिए कब होती है? 6:45 पे।
اور انشاءاللہ 15 جیسے منٹ تک. کی اذان اور نیچے آئے گی، چونکہ احباب یہ چاہتے ہیں آپ میں سے اکثر لوگ کی رویژن اچھی ہو، تو یہ سسٹر ظرفیہ نے لکھ بھی دیا ماشاءاللہ، تو ہم اس کو 20 منٹ کر دیں گے تاکہ آپ کی اچھی سی رویژن اس میں پریکٹس آپ لوگوں کو زیادہ کروا دیا کریں. تو انشاءاللہ کمنگ ویک سے ہم اس کو 6:40 سے شروع کر دیا کریں گے. ٹھیک ہے جی، 6:40 سے. تو آپ کو 20 منٹ اچھے سے مل جایا کریں گے، 15-16 منٹ جس میں آپ اچھی سی تیاری کر لیں، پھر ہم تھوڑا شارٹ سی بریک لے کے تو کلاس شروع کر لیا کریں گے. تو وہ سارے احباب جنہیں گرامر میں ذرا بھی مشکل آ رہی ہے، کیونکہ اس میں گرامر کی پریکٹس ہوتی رہتی ہے، وہ ضرور اس کو کوشش کیا کریں. جی جی سسٹر سعادت طاہر. السلام علیکم سر. سر میں کہنا چاہ رہی تھی کہ جو گرامر پلس جو سینٹینسز ہیں نا عربی کے بولنے میں اور عربی میں آنسر کرنا ہے، اس میں تھوڑا سا پرابلم ہو رہا ہے، تو کیا یہ 2 دن کے علاوہ خالی گرامر کے لیے کلاس نہیں ہو سکتی؟ اچھا، چاہے وہ 15 منٹس کی ہو چاہے 20 منٹس کی ہو. نہیں، اتنی خوشی کی بات ہے اور مجھے اتنی اچھی بات لگی، کسی نے یہ بھی کہا کہ زیادہ کلاسز رکھ لیں. اچھا ہم نارملی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کرے کسی طرح سے لوگ قرآن کی کلاسز کو ریگولر پڑھتے رہیں، اور اس لیے ہم کلاس جو ہوتی ہے نا وہ ٹوائس اے ویک اور 1 گھنٹے کے اندر ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے ختم کی جائے، کہ لوگ چھوڑ کر نہ جائیں، قرآن سیکھنے سے نہ جائیں. تو آپ ماشاءاللہ ایک یونیک اگزامپل ہے، آپ نے کہا کہ ایکسٹرا کلاس بھی رکھ لیں. تو اگر زیادہ لوگ ہوں اس پر راضی اور ایک بڑی تعداد ہو جائے تو ہم کر سکتے ہیں، کیونکہ اور کورسز اور کلاسز چلتی ہیں تو کیا جا سکتا ہے. لیکن آئیڈیلی میں آپ سے یہ کہوں گا، اب چونکہ ہم نے دہرائی کے لیے 20 منٹس کر دی ہیں، اس کے علاوہ بھی آپ کے پاس ایک آپشن ہے. انشاءاللہ آپ جس گروپ میں ہیں اس میں آپ کی جو ایکیوٹی ہوں گی ہماری بہن، آپ ان سے رابطہ کر کے ان کے ساتھ 1-to-1 ہیلپ بھی لے سکتی ہیں گرامر کی دہرائی میں. اور اگر آپ ایک گروپ بنا لیتے ہیں آپس میں تو وہ آپ کو الگ سے بھی گرامر کی دہرائی کروا سکتی ہیں. ابھی میں یہی کہوں گا کہ بالکل پریشان نہیں ہو، انشاءاللہ آہستہ آہستہ یہ جو 20 منٹس ہے نا آپ کی کلاس سے پہلے، اس میں کوشش کیا کریں آپ زیادہ پریکٹس کر لیں تو ہو جائے گی، اس سے زیادہ مشکل نہیں ہوگی. ٹھیک ہے جی. سسٹر روحی کہہ رہی ہیں جی یوز یوٹیوب فار ریویژن. جزاک اللہ. جی یوٹیوب پر یہ پڑی ہوتی ہیں، آپ وہاں سے ان کو دیکھ سکتی ہیں. ریویژن کی کلاسز آپ ویڈیو میں سے نکال کر بھی دیکھ کے ریویژن کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہواوے وائی 5 پہ کوئی ہیں ہمارے ساتھ، انہوں نے کہا جی سسٹر روحی پوچھیں. جی جی سسٹر روحی. آپ دیکھ لیں، ان کو انمیوٹ کر دیے صحیح طرح. ہاں جی، میرا مشورہ ایک یہ ہے کہ جیسے اب 5 کلاسیں ہو گئی، ہماری 4 ہو گئی، 5ویں تھی آج، تو ایسے ہو سکتا ہے کہ جیسے اب 5 ہوئی ہیں تو دین وی ہیو اے کوئک ریویژن آف آل دا 5، تاکہ وہ ایک ہوتا ہے نا تسلسل وہ ذہن میں آ جائے، پھر اس کے بعد آگے بڑھا جائے. That's a wonderful idea, sister. Normally what we do is کہ جب آپ کا مڈ کوئز آئے گا اس سے پہلے آپ کو ریویژن کے لیے اسپیشل ایک سیشنز ہوں گے جس میں یو ول ڈو اے ویری کوئک ریویژن. بٹ یہ تھوڑے سے ایڈمنسٹریٹو چونکہ ایشوز ہو جاتے ہیں، پھر ہمیں ایک نیا ڈے اناؤنس کرنا پڑتا ہے، ٹائم اینڈ ایوری تھنگ وچ کین بی ڈن. اٹس ناٹ اے ڈیفیکلٹ ٹاسک. لیکن پھر ہوتا یہ عموماً کہ اس میں کوئی احباب شامل بھی نہیں ہوتے، 1-2 لوگ ہی ہوتے ہیں. بعض اوقات تو درخواست جنہوں نے سجیشن کی وہ بھی نہیں آ پاتے. تو کیا جا سکتا ہے، آئی وڈ سجیسٹ اگین کہ چونکہ نیکسٹ ویک سے ہم 20 منٹس کرنے جا رہے ہیں، وچ از اے فیئر انف ٹائم، ایڈیشنل ٹائم ان لوگوں کے لیے جن کو شوق ہے وہ ایکسٹرا وقت دے سکتے ہیں کلاس سے پہلے آ کر، وہ اس میں ضرور انشاءاللہ اس کو کر لیں. آپ کی بڑی اچھی پریکٹس ہو جائے گی، آپ کو چانس بھی زیادہ ملے گا کیونکہ اس میں بیٹھے ہی کم لوگ ہوتے ہیں، تو آپ خود ہی بار بار اس میں پریکٹس کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ انہوں نے پوچھا ہے احاذہ کا میننگ بتا دیں. تو اگر آپ میرے ساتھ لائیو آئیں ریز ہینڈ کر کے تو ذرا اچھا لگے گا. میں آپ سے پہلے آ کا معنی پوچھتا، وہ ہے کیا. آ کیا، حاذہ یہ. تو یہ کیا تو آگے تھا نا من ہو، اس کی طرف سے ہے، کیا یہ اس کی طرف سے ہے. تو احاذہ کیا یہ. حاذہ کہتے ہیں یہ کسی چیز کی طرف آپ اگر اشارہ کریں، یہ جیسے دس حاذہ. جی
जी, एनी अदर क्वेश्चन? एक मेरा ख्याल है किसी का हाथ शायद खड़ा हुआ था, नीचे हो गया, बट सिस्टर रूही अगर थी है तो सर। आप, अच्छा ठीक है, आप पूछ लें सिस्टर, इफ यू कुड रिकॉर्ड वीएन एंड पुट ऑन यूट्यूब। अच्छा, रिवीजन के लिए रूल ये है कि हम उसे यूट्यूब पर इसलिए नहीं डालते कि बहुत ज्यादा वो ना हो जाए। आप किसी AQT से दरख्वास्त कर लेंगे, वो आपको रिवीजन की रिकॉर्डिंग का लिंक भेज दिया करेंगे। चूंकि ये पर्सनलाइज इशू होते हैं तो आप पर्सनली उनसे ये ले लें, इसलिए इनको ग्रुप्स में शेयर नहीं किया जाता। आप ब्रदर इजाज हैं, उनसे आप मांग सकते हैं। आप जिस ग्रुप में हैं वहाँ जो भी AQT बैठी हुई है हमारी बहन, आप उनसे दरख्वास्त करें, वो आपको, हाँ ये देखें सिस्टर गुलाम को ये बता भी रही हैं कि ये ऑन रिक्वेस्ट आपको मिल जाएगी। ठीक हो गया जी। अल्लाहुम्मा इन्ना नअऊज़ु बिका मिनल बरसी वल जुनूनी वल जुज़ामी व मिन सय्यिल अस्काम। अल्लाहुम्मा इन्ना नअऊज़ु बिका हाज़ल वबाई वल मरज़ि वल खौफ। अल्लाहुम्मा इन्ना नअऊज़ु बिका मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन शुरूरि कुल्लि मा खलक़ व मिन शुरूरि कुल्लि हासिदिन इज़ा हसद व मिन शुरूरि कुल्लि शरीर मिनल जिन्नति वल इंस। अल्लाह आप सबका हामी नासिर हो, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह अगली क्लास में मुलाकात होगी। आप सबसे दरख्वास्त है कि अपना होमवर्क जल्दी कर लिया कीजिए, लेकिन होमवर्क करते हुए बुक को और हर चीज़ को देख के अच्छे से तसल्ली से किया कीजिए, और साथ साथ वर्क बुक भी करते रहें। अल्लाह हाफिज़।